के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदावंद का शुक्र करते हैं हर एक रहमत के लिए, हर बरक़ात के लिए जो खुदा ने हमें दी है। और कल जैसे हम देखते हैं मदर डे मनाया गया। क्या एक दिन मदर डे मनाया जाता है, जबकि माँ जिसकी कभी छुट्टी नहीं होती, जो 24 आवर काम करती है, जब से बच्चा पैदा होता है तब से लेकर जब तक बच्चा बड़ा नहीं हो जाता, माँ की फ़िक्रें ही रहती, वो कभी नहीं छुट्टी करती। इवन बाप का फिर भी एक दिन ऑफ होता है, लेकिन माँ की कभी भी छुट्टी नहीं होती, जो घर में काम करती है। और आज की माँ तो बाहर भी काम करती है। बीवी घर की बुनियाद है और शौहर घर की छत। दोनों मिलकर उस घर को क्या करते हैं, जन्नत बनाते हैं। आमीन। और आज हम देखेंगे इमसाल उसका 23वां बाप उसकी 25 आयत में लिखा है, अपनी माँ बाप को खुश कर, अपनी वालदा को शादमान रख। पाक कलाम पर जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो। माँ बाप की बातें कड़वी ज़रूर होती हैं, मगर याद रखें कि वो नीम के पत्ते की तरह कड़वी सही, लेकिन खून साफ़ करती है, आपकी हमारी तरबियत करती है। उस वक़्त माँ की या बाप की बातें अच्छी नहीं लगती, लेकिन वो नहीं चाहते कि जो ज़िंदगी उनके हुई है वो अपने एक्सपीरियंस से अपने बच्चों को बताते हैं, सिखाते हैं, ताकि वो ज़िंदगी पाएँ। और खुदा के कलाम के मुताबिक जो वादा है कि जो बेटा अपने माँ बाप की इज़्ज़त करेगा, वो जिस शहर में रहेगा वो उसकी उम्र की दराज़ी होगी। जो अपने बाप या माँ पर लानत करते हैं, उसका चिराग गहरी तारीकी में बुझाया जाता है। जो अपने माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करते, जो माँ बाप को हर बात पे डांटते हैं, खुदा कहता है कि उसका चिराग मतलब उनके बच्चे अंधेरे में चले जाएंगे। और हमें हर वक्त अपनी माँ जिसने हमें पाला, खुदा ने अपने बाद माँ को वो दर्जा दिया है और किसी को नहीं दिया। वही माँ है जो 9 महीने पेट में रखती है और उसके खून से सींचा गया है। खुदा ने उस माँ को कुदरत से भरा है ताकि वो एक बच्चे को पैदा कर सके। हालेलुया। और फिर वो जब तक बच्चा 2 साल का नहीं हो जाता, आज के तो बच्चे कहीं बड़े भी हो जाते, माँ बाप को उनको उठाना ही पड़ता है और वो उठाते हैं। 9 महीने वो और 2 साल 3 साल तक माँ बाप बच्चे को उठाते हैं। और ऐसी नाफरमान औलाद है दुनिया में जो कहती है कि हमारे माँ बाप ने किया ही क्या। सब के लिए आगाही है कि जो माँ बाप ने किया, इसमें रिश्ते खुदा ने बनाए, इसमें मेरी और आपकी चॉइस नहीं है कि हम माँ बाप को बदल दें। बीवियाँ रिश्ते बनाए जा सकते हैं, लेकिन माँ बाप को कभी भी नहीं बदला जा सकता। वही जो खून का रिश्ता है, चाहे दुनिया में कितने भी हम रिश्ते बना लें, लेकिन ये रिश्ता खुदा की पाक मर्ज़ी के मुताबिक हम सब की ज़िंदगी में आया है। इसलिए हमें अपने माँ बाप की क्या करनी है, इज़्ज़त करनी है। हम देखते हैं कि अपने बाप की और माँ की इज़्ज़त कर ताकि तेरी उम्र की दराज़ी हो और अपने बाप का और अपने माँ का शिनवा हो। वो जो कहते हैं उन्हें सुने। हम देखते हैं कि जब हम छोटे थे, हम दिन में कितनी दफ़ा एक बात माँ बाप से, माँ से पूछते थे और माँ बड़ी मोहब्बत से और शफ़क़त से अपनी ड्यूटी को पूरा किया। लेकिन अब जब हम बड़े हो गए, एक दफ़ा बात पूछेंगी, 2 बारी तो बता देंगे। आपको बार बार पूछने की क्या आदत है, बता तो दिया है ना। यही टोन से हम सब माँ बाप से बातें करते हैं। हमें अपना लहजा बदली करना है और अपनी माँ को उसके बढ़ापे में कभी हकीर ना जाने। आज दुनिया में यही है कि माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं, बच्चे उनकी इज़्ज़त नहीं करते, उन्हें कुछ समझते नहीं। मैं यहाँ पर अपनी बात कहती हूँ कि जब मैं बहुत यंग थी, मेरी शादी हो गई और हम बेटियाँ ससुराल आ गईं। ऐसे ही हर बेटी के साथ होता है और फिर वो अपनी घर गृहस्थी में इतनी बिज़ी हो जाती हैं कि उनके पास टाइम ही नहीं होता। जो वक्ती तौर पर अपने माँ के घर जाते हैं, बाप के घर जाती हैं, तो माँ बाप जाने तक मैं जब भी बाहर से माँ के पास जाती थी तो मेरी माँ सारे काम मेरे करके रखती थी, तैयार करके फिर मुझे उठाती थी, चल बेटा उठ जा, नाश्ता कर ले, मैंने तेरे बच्चों के कपड़े भी धो दिए, मैंने ये भी कर दिया।
وہ سب کچھ کرتی تھی. لیکن آج وہ وقت ہے کہ جب ہم جاتے ہیں تو ہماری ماں کو کچھ پتہ نہیں، ایون ہم بات بھی نہیں کر سکتے کیونکہ وہ سنتی نہیں، اونچا سنتی، ان سے کوئی بات نہیں کی جاتی. بلکہ میں انہیں بار بار کہتی ہوں امی کوئی پچھلی باتیں بتائیں، کوئی بھی بتائیں، کوئی اچھی بات بتائیں، یا جو بھی آپ کو یاد ہے، یا آپ کیا کرنا چاہتی ہیں، آپ کا دل کیا کرتا ہے، کیا کھانا ہے، کیا پہننا ہے. ان کو کچھ پتہ نہیں. جب وقت تھا تو تب میں وہاں پہ نہیں تھی، اب مجھے وقت ہے اور وہ وہاں پہ نہیں ہے جہاں پہ ان کی یادیں ختم ہو گئی ہیں. تو ہمیں جب وقت دیا جاتا ہے ہمیں وقت پہ قدر کرنی ہے. ہر چیز کا ایک وقت ہے. اب ان کی کان بھی کمزور ہو گئے ہیں، اس لیے وہ اونچا سنتی ہیں اور کچھ سمجھ نہیں آتی. تکلیف ہوتی ہے کہ کس طرح ہم اپنے ماں باپ کو، جو جوان تھے ہمارے لیے سب کچھ کرتے تھے، آج جب وہ بوڑھے ہو گئے ہیں ہمیں ان کی خوشیوں کو پورا کرنا ہے. ہم کچھ بھی اپنے ماں باپ کا، جو انہوں نے ہمارے لیے، کوئی بچہ بھی کچھ بھی نہیں دے سکتا اور نہ دے پائے گا سوائے اچھی ٹون کے، اچھے لہجے کے ساتھ اپنے ماں باپ سے بات کیا کریں. کیونکہ میری ماما اونچا سنتی ہے، جب میں اونچا بولتی ہوں تو مجھے وہ اچھی نہیں لگتی، بدتمیزی لگتی ہے. پر اس میں مطلب ان کا کوئی وہ نہیں ہے کہ وہ سن نہیں پاتی، اس لیے ہمیں چیخ چیخ کے بولنا پڑتا ہے. وہ بھی اذیت دیتا ہے. اس لیے جب ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو ان کے ساتھ بچے جیسا برتاؤ کرو. سب کے لیے ہے، جیسے بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں. اگر 8 سال کا بچہ ہمارے گھر میں ہے تو اسی طرح 80 سال کی ماں باپ ہمارے گھر میں ہیں. ہمیں اسی طرح پالنا ہے. ہم اب بچوں کی تو ذمہ داریاں پوری کر سکتے ہیں پر ماں کی نہیں کر سکتے. کیوں؟ ماں سب کی جگہ لے سکتی ہے مگر ماں کی جگہ آج تک کوئی نہ لے پایا. جب تک ماں ہے ان رشتوں کی قدر کریں. خدا کے کلام کے مطابق جس طرح سلیمان کی مثال، اس میں کہا کہ دانا بیٹا باپ کو خوش رکھتا ہے لیکن احمق بیٹا اپنی ماں کا غم بن جاتا ہے. ماں کبھی بھی کسی کو بد دعا نہیں دیتی. ہاں، لیکن جو اس کا پیڑا ہوتا ہے نا اندر سے، وہ خدا تک پہنچ جاتا ہے کیونکہ خداوند سب کو جانتا ہے. خداوند دلوں گردوں کو جاننے والا خدا ہے. اگر ماں کی عادت ہے کہ وہ ایسا شور کرتی ہے، کوئی بات نہیں. ہم لوگ بھی تو بچپن میں شور کرتے تھے نا، ہم لوگ بھی تو چیختے تھے تو وہ برداشت کرتے تھے. آج ان کا وقت ہے، آج مجھے اور آپ کو برداشت کرنا ہے اور اسی محبت سے رکھیں جس کے وہ حقدار ہیں. آج بچے نافرمان اولاد، سوری ٹو سے، بٹ حقیقت یہی ہے کہ اپنے ماں باپوں کو گھر سے نکال دیتے ہیں. وہ کہاں جائیں جبکہ بڑھاپے میں ان کے پاس سوائے اس اولاد کے لیے جن کے لیے انہوں نے منتیں مانگ کر لیا ہوتا ہے وہی نہیں رہتے تو وہ کہاں چلے جائیں. اگر آپ کے ماں باپ ہیں تو عزت کریں، قدر کریں، کیونکہ وقت جو ہے نا وہ ریپیٹ ہوتا ہے اور غلطیوں کو کیا ہے، پھل لگتا ہے. غلطیاں بانجھ نہیں ہوتی. اس لیے جو بھی کریں سوچ سمجھ کے کریں کہ وقت آج ان کا کل ہمارا ہے. کل ہم نے بھی اس عمر میں آنا ہے. پر پچھلے ماں باپ اور اولاد بڑی فرما بردار تھی. آنے والا وقت ہمیں دکھا رہا ہے کہ کہاں بیٹے بیٹیاں کھڑی ہیں. خدا باپ سب کے لیے میں حکمت کو، قدرت کو مانگتی ہوں اور اس محبت کو، اس وفاداری کو جو خدا نے ہم سب کو سکھائی ہے، باپ جی سب کے لیے مانگتی ہوں یسوع کے نام سے، آمین. سب کو ہیپی مدر ڈے. گاڈ بلیس یو آل.